बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान मीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कस्बे कमाल। आज के प्रोग्राम में हमारी मेहमान शख्सियत का ताल्लुक शेर व अदब की दुनिया से है। हमारे साथ तशरीफ फरमा है मुमताज़ शायरा, अदीबा, कॉलम निगार मोहतरमा डॉक्टर सुगरा सदफ जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहबा पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर की डायरेक्टर हैं। इनका अदबी सफ़र लगभग 4 दहाइयों पर मुहित है और जारी व सारी है। इस सफ़र के दौरान इन्होंने 13 के करीब कुतब तसनीफ की हैं। तो आइए डॉक्टर साहबा से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और इनके कस्बे कमाल का अहवाल इन्हीं की ज़ुबानी जानने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाई। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा खारियां के एक छोटे से गांव में पैदा होने वाली उस बच्ची का बचपन का अहवाल जो अब डॉक्टर सुगरा सदफ कहलाती है। मेरी पैदाइश हुई एक गांव में, छोटे से गांव में, और हमारे घर में तो कुरान पाक के अलावा कोई किताब भी नहीं थी। अच्छा। मेरे वालिद साहब मिडल थे और वो गांव के उन चंद लोगों में उनका शुमार था जो पढ़े लिखे हैं, यानी 2-4 लोग होंगे। ठीक है। तो मैं गाँव में वाइस स्कूल था, प्राइमरी स्कूल लड़कों का, उसमें मुझे दाखिल कराया गया। तो वालिद साहब मेरे एक बड़े रोब दबदबे वाले इंसान थे, उनके सामने कोई बंदा तमाम उम्र कोई खड़ा नहीं हुआ। अच्छा। यानी एक खुदा की तरफ से उन पर करम के एक उनका बड़ा रोब दबदबा था। जब उन्होंने फैसला किया कि मैं स्कूल जाऊंगी तो दबे जो एक दबे लफ्जों तो लोग बातें करते रहे, मुखालफत करती की, लेकिन उनके सामने आकर किसी ने नहीं कहा। फिर मेरी कजन्स वगैरह भी दाखिल हो गई और हम सब ने वहाँ से जो प्राइमरी पास की वो टाटू वाले स्कूल पे जो जमीन पे गाँव के स्कूल से और उसकी दीवारें भी नहीं थी, मतलब एक खुला एक मैं समझती हूँ वो तो ब्लेसिंग है, एक फितरत के साथ मुकालमा करना सारा। फिर उसके बाद मैंने करीबी कस्बा जो है वहाँ से मैट्रिक किया और कोटला अरब अली जी, और तकरीबन हम 6 किलोमीटर पैदल चल के जाते थे। कोई सड़क नहीं थी। और मेरे वालिद साहब कहते थे कि ये आपके अंदर खौफ नहीं होना चाहिए, रास्ता तो ज़रा लोग उस पर गुजरते रहते थे और अगर आपको कोई तंग करे तो आप पत्थर उठा के मारे मैं देख लूंगा। तो वो जो हौसला होता है ना बेटी के लिए वालिद का, मैं समझती हूँ ये बहुत बड़ा एक उसके लिए इनाम होता है और वो अपने आप को मजबूत समझती है। बिल्कुल। लेकिन ये कि अल्लाह का शुक्र है कि मैंने सारी अपनी तालीम जो उसके बाद गुजरात से BA किया और फुआरा चौक कॉलेज से, फिर उसके बाद मैंने MA किया फिलोसफी डिपार्टमेंट से। तो सारी मेरी तालीम गोल्ड मेडल भी लिया, गोल्ड मेडल और डिस्टिंक्शन के साथ है। और मैंने कभी भी रट्टा नहीं लगाया, लेकिन ये कि मैंने गैर निसाबी किताबों को पढ़ा। लाइब्रेरी की कुछ ही किताबें होती थी जो मेरी पढ़ने से रह जाती थी। खेल में भी हिस्सा लेती थी और अपनी हेड गर्ल भी थी हॉस्टल की भी। इस तरह इलेक्शन में हिस्सा लेना एक भरपूर जो होता है तालिब इल्म वो। तो मेरे वालिद साहब हमेशा जब मैं FA में दाखिल हुई तो उन्होंने कहा अपने सब्जेक्ट खुद चूज करो। तो उस वक्त मुझे पता भी नहीं था कि फलसफा क्या है, नफ्सियात क्या है, अदब क्या है। तो मैंने ये 3 सब्जेक्ट चुने। तो इसमें मैं समझती हूँ कि खुदा का कोई इशारा था मेरी ज़हन में कि मैंने इस तरफ जाना है। और फिर जब मैंने फिलॉसफी को चूज किया तो मैं समझती हूँ कि मेरी फितरत यही थी कि मैं फलसफा पढूं। अच्छा, ये बताएं कि थोड़ा सा पीछे जाते हैं माजी में कि आप स्कूल जाने लगी तो गांव में मुखालफत हुई, MA तो एक बहुत बड़ा स्टेप है, उस वक्त क्या सूरत हाल थी? हाँ, उस वक्त भी बहुत हुई, बल्कि कॉलेज में जब गई उस वक्त भी हुई। लेकिन ये था कि बहुत सारे लोग जैसा मैट्रिक में गांव में लड़की पढ़ ले तो रिश्ते पहले खाला चाचा, तो वो रिश्ते आने लग गए और उन्होंने कहा जी बेटी पे इतना खर्च करना मुनासिब नहीं है, इसकी शादी करें, भेजें इसको अगले घर। तो मेरे वालिद साहब ने कहा नहीं मेरी बेटी पढ़ना चाहती है। तो मैं उस वक्त मुझे पता भी नहीं था कि PhD कैसे करते हैं। तो मैंने कहा नहीं मैंने PhD करनी है, क्योंकि मुझे ये पता था कि PhD आखिरी डिग्री होती है। तो मेरे वालिद साहब ने कहा नहीं उसके अंदर शौक है तो वो पढ़ेगी। तो मैं जब यूनिवर्सिटी में तो उन्होंने कहा जी है कुड़ियां मुंडे होते कट्टे पढ़ते हैं कि उन्होंने कहा नहीं मैं बेटी और बेटों में कोई फर्क नहीं रखता। और एक और बात आपको मैं ये बताऊं कि जब मैं गांव में थी तो मेरे भाई वो गुल्ली डंडा खेलते थे तो मैं भी गुल्ली डंडा खेलती थी। मेरे वालिद साहब कहते थे कि बच्चे बच्चे होते हैं, बेटी और बेटे में क्या है, और कोई भी काम जो गेम्स उन्होंने खेलनी है हम खेल रहे हैं, कुछ भी नहीं। और मैं समझती हूँ कि आजकल के जो दौर में अगर देखें और मैं अपने मिडिल पास वालिद के विजन को देखती हूँ तो उनके आगे कई PhDयाँ कम पड़ जाती हैं, क्योंकि इंसान को खुदा ने जो विजन दिया होता है वो शायद हमारी डिग्रियों से भी कहीं ज्यादा होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक MA आपने किया फलसफे में, फिर आपने दूसरा किया, हाँ बस, फिर आपने तीसरा किया, तो ये उसके बाद आपने PhD भी कर ली। पता नहीं, मैं समझती हूँ कि थर्स्ट फॉर नॉलेज, एक आप कहें कि फलसफा तो उम्मुल अलूम है कि आप जब फलसफा पढ़ते हैं तो आप अदब भी पढ़ रहे होते हैं, सियासत भी पढ़ रहे होते हैं, आप मुख्तलिफ तारीख भी पढ़ रहे होते हैं, तो सारे सब्जेक्ट इसी से निकले हैं।
تو جب میں نے پڑھا تو کیونکہ فلسفے میں نے سیاست بھی ایک طرح سیاسیات بھی پڑھ لی تھی, تو میں نے کہا چلو اس کا امتحان بھی دے دیتے ہیں, تو میں یونیورسٹی میں 3rd آ گئی اس میں. اچھا. پھر چونکہ میرا لٹریچر سے تعلق تھا تو میں نے کہا چلو MA اردو بھی کر لیتے ہیں, MA اردو بھی کر لیا. پھر میں نے کہا نہیں اب مجھے PhD کرنی چاہیے. فلسفے میں جو آپ نے PhD کیا جی جی, تو اس کا مقالہ جو ہے وہ صوفیانہ خیالات پر, ان کے کلام پر مبنی ہے. تو یہ صوفیانہ جو آپ کے خیالات ہیں, نظریات سے اٹیچمنٹ, یہ کب سے شروع ہوئی ہے؟ یہ میں نے آپ کو مطلب کہ بتانا چاہتی ہوں کہ قدرت کا نظام جو ہے نا, یہ جو کائنات ہے یہ کوئی ایسے ہی دھکا سٹارٹ نہیں چل رہی. ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے, ہر چیز ایک طے شدہ معیار کے ساتھ آپ کے ساتھ چلتی ہے. الکیمسٹ اگر آپ نے پڑھی ہو, ضرور پڑھی ہوگی, تو آپ دیکھیں اس میں ایک پتھر سے ٹھوکر بھی لگتی ہے تو اس کا بھی کچھ مطلب ہوتا ہے کہ اس پتھر کے نیچے کچھ چھپا ہوا ہے. بالکل ایسے. تو خدا نے ہمارے لیے مختلف جگہوں پہ مختلف نشانیاں رکھی ہوئی ہیں. جو عقل مند بندہ ہوتا ہے, جس کا انر بیدار ہوتا ہے, وہ ان نشانیوں کو سمجھ لیتا ہے. وہ وسیلے ہوتے ہیں کہ اس طرف جانا ہے. اب رستہ لے کے جا رہا ہے, قدرت نے آپ کے اندر جو میری اندر خصوصیات رکھی ہیں. اب دیکھیں نا, آپ کا بھی جسم جو آگ پانی مٹی ہوا سے بنا ہے, میرا بھی بنا ہے. بالکل ایسے. اب عناصر کی جو مقدار ہے وہ ایک جیسی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے نا. اب ایک کسان کے اندر وہ جو مٹی والا ہے مادیت والا زیادہ ہوگا کیونکہ اس نے اسٹرینتھ کا کام کرنا ہے, اس میں طاقت والا. جو لوگ فن سے وابستہ ہے اس میں آگ زیادہ ہوگی, نور, کیونکہ انہوں نے جانا ادھر. اور جو بھی آپ کے اندر عنصر ہوگا وہ اپنا آپ دکھائے گا, وہ نکلے گا باہر. گلوکار کو گانا پڑے گا. اسی طرح رائٹر کے اندر سے وہ چیز نکلنی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو وسیلے ہوتے ہیں, اگر ہم انہیں پہچان دیتے ہیں تو ہمیں اپنے آپ کو پالش کرنے کا زیادہ موقع ملتا ہے اور بہتر طریقے سے سامنے آتے ہیں. تو میں اگر دیکھتی ہوں تو ساری زندگی میں مجھے وہ ان کو میں نے پہچانا اور ان نشانیوں پہ قدم رکھ کے آگے بڑھی ہوں. اب دیکھیں, جب میں نے اپنا نام کے ساتھ 6ٹھی کلاس میں صدف لگایا تھا تو مجھے قسم سے صدف کے معنی نہیں آتے تھے. اچھا, مجھے آپ نے تخلص کیا تھا اپنا. میں نے تو سگرا کے ساتھ اور ساؤنڈ کے مجھے ملی ہوگی, پتہ نہیں کس کا نام میں نے سنا ہوگا, کیا ہوگا, تو میں نے صدف لگا لیا. اور بعد میں مجھے پتا چلا کہ صدف کے معنی جس کے اندر گوہر ہوتا ہے. بالکل ایسے. اسی طرح جب میں نے کالم بھی لکھنا کیا تو میں نے فوری طور پہ فیصلہ کرنا تھا, تو میں نے وجدان. اب دیکھیے وجدان انٹیوشن ہے. تو اسی طرح میں سمجھتی ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا, یہ کسی چیز سے وابستہ ہوتی ہیں. تو اپنی صوفیانہ حوالے سے بات کی تھی, تو میرا تعلق جو ہے جس جگہ سے ہے وہاں قریب ہی کھڑی شریف ہے. مطلب ہم تو تحصیل کھاریاں میں ہیں, لیکن کھڑی شریف اتنی دور نہیں ہے ہم سے, آزاد کشمیر. میرے ننہال بھی ہیں وہاں پہ اور ہمارا ایک رشتہ رہتا ہے, آنا جانا رہتا ہے. تو میں میاں محمد بخش کو بچپن سے اپنے گھر میں اپنے والدین سے, اپنی دادی نانی سے سنتی رہتی تھی. ان کے اشعار جو ہیں وہ سب کو زبانی یاد تھے. تو جب میں نے PhD کا, پہلے میں نے فیض پہ MA کا تھیسس لکھا, تو میرا خیال تھا کہ میں PhD ہے وہ بھی اپنے کسی شاعر ادیب پہ کروں گی. تو میں نے سوچا کہ میاں محمد بخش پہ بہت کم کام ہوا ہے. اچھا. یعنی وہ صوفی شاعروں میں وہ شاعر ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ کلام جو ہے وہ تخلیق کیا. 17 کتابیں ان کی. اچھا, ماشاءاللہ. تو ایک آنا جانا بھی تھا ہمارے یہاں, بڑی عقیدت بھی تھی ان سے. اور پھر میں نے سوچا کہ ان میں مجھے کام کرنا چاہیے. اور ایک میرے اندر لگن بھی تھی, ایک میں سمجھتی تھی کہ میرے اندر کچھ ایک ایسا میگنیٹ بھی ہے. کوئی چھوٹا سا صوفی آپ کے اندر بھی ہے؟ چھوٹا سا نہیں, بہت بڑا ہے. کیونکہ مطلب بڑا اس سوال سے کہ صوفی آپ کے اندر بھی ہے, سب کے اندر ہے. آپ دیکھیں نا کہ خدا کی روح سے ہماری روح جو ہے نکلی ہے, اور جس طرح سورج کی شعائیں اس طرح ہماری روح خدا سے وابستہ ہے. تو تعلق تو ہے نا, کنسنٹریشن کا مسئلہ ہے, لیکن میگنیٹ کا مسئلہ ہے کہ جتنا اگر آپ میں اتنا ٹکڑا ہے, مجھ میں اتنا ہے, تو میں زیادہ اس طرف متاثر ہوں گی. لیکن جو ہمارے صوفی تھے, اب دیکھیں یہ کو پڑھے لکھے گھرانوں میں پیدا بھی نہیں ہوئے, لیکن نہ یونیورسٹیوں میں پڑھے ہیں, لیکن بلے شاہ سے بڑا فلسفی آپ کو کون ہے؟ کی جانا میں کون, نظم دیکھیں اس میں جو فلسفہ ہے. اسی طرح وہ کہتے ہیں میں عباس اور فتح محمد میں کوئی فرق نہیں ہے, یہ دونوں ایک ہی خدا کی مخلوق ہے. اور جب یہ دونوں اس دائرے سے نکلتے ہیں کہ میں مذہب کے دائرے سے, تو ایک نیا انسان تشکیل پاتا ہے. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان کے لیے ڈگریوں کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو اپنے آپ کو پہچاننا اور آگے بڑھنا. چلیں آپ کی ذات کی طرف واپس آتے ہیں, ذرا فلسفے کو تھوڑا ہم سائڈ پیچھے کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی بات ہوئی آپ نے کہا 6ٹھی کلاس میں آپ نے اپنا پہلا شعر کہہ دیا یا نظم کی, صدف آپ کا تخلص. لیکن یہ بتائیے کہ زندگی کے کس مرحلے میں آپ نے محسوس کیا کہ اب شعر و ادب کی طرف توجہ زیادہ سنجیدگی سے دینی چاہیے؟ ہاں, 6ٹھی کلاس میں جو میں نظم لکھی نا, وہ میری یہ تھی کہ میں نے دنیا میں نے زندگی میں بڑے بڑے کام کرنے, ایک جو بچے کا عزم ہوتا ہے. تو پھر میں نے باقاعدہ, اس سے پہلے کا مجھے یاد نہیں کوئی کہ میں نے کچھ لکھا ہو, کیونکہ میں نے جو شاعری سے
ایک میرا تعلق بنا، وہ بھی جو شعر جو نظمیں تھی ہماری ادبی، مطلب ہے یہ جو نصاب کی کتابوں میں نظمیں وہی دیکھی نا، کیونکہ میرے علامہ اقبال، حالی اور یہ سارے، تو اس سے مجھے لگا کہ اس طرح کی چیزیں میں بھی بنا سکتی ہوں. یہ جو جس کا ہے یہ قافیہ اردیف، حالانکہ مجھے پتا نہیں تھا قافیہ اردیف بھی کیا ہے. تو میں نے ایک نظم لکھی اور اپنی کلاس میں نے اعتماد تو مجھ میں تھا والد صاحب کی طرف سے، جو مجھے ایک اعزاز تھا. تو میں نے انہیں کہا کہ جی میں نے ایک نظم لکھی ہے، میں نے سنانی ہے. پھر میں نے کہا کہ تخلص بھی ہوتا ہے شاعر کا، تو میرا بھی تخلص ہونا چاہیے. پھر میں نے صدف رکھا اور اپنی کلاس میں وہ نظم سنائی، سب نے بڑی پسند کی. اور پھر میں نے وہ لکھتی رہی چیزیں. اور جب میں ہاسٹل میں آئی گجرات میں، تو وہاں پہ میں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہاسٹل کا کھانا بڑا عجیب سا ہوتا ہے، تو ایک گاؤں کے بندہ جو ایک اصلی کھانے غذا کھا رہا ہے، تو وہاں پہ پھر میں پیروڈی لکھنا شروع ہو گئی دالوں پہ اور وہ ساری. تو میں وہ بھی میری بڑی مشہور ہوئی، لیکن مجھے لگا کہ یہ میرا فیلڈ نہیں ہے. تو وہاں پہ شاہین مفتی اردو ادب کی بہت بڑی، آپ کو پتا استاد بھی ہیں اور شاعرہ بھی ہیں، وہ بھی تھی. تو بہت جلدی میں جو ہمارا اردو وہ ایک سرکل تھا ادب کورس میں چلی گئی، اور میں نے وہاں پہ مشاعرے پڑھنے شروع کیے، ان کو چیزیں دکھانی شروع کی، اور اس طرح مطلب حوصلہ افزائی ہوتی رہی اور میں پڑھتی رہی. لیکن جب میں نے باقاعدہ کنسنٹریٹ کیا وہ لاہور آ کر کیا. اچھا. جب میں یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، یہاں بھی میں نے بزمیں اقبال بنائی اور اس کے تحت مشاعرے کرنے، اور ہمارے ٹیچرز بھی بہت اچھے تھے، وہ حوصلہ افزائی کرتے تھے. تو پھر اس کے بعد میں لکھتی رہی. اور ایک دفعہ میں نے ڈاکٹر نعیم احمد صاحب سے پوچھا، فلاسفی کے ہمارے جو ہیں آپ کے ابو کے بڑے دوست تھے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے کہا کتاب چھپوانی ہے. تو انہوں نے مجھے پھر اردو بازار بھیجا. پھر بس وہ پہلی میری کتاب آئی ایم اے کے بعد ہی. تو اس کے بعد بس سلسلہ چل نکلا، اور پی ایچ ڈی کے بعد میں نے زیادہ کنسنٹریٹ کیا شاعری پہ. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب، آپ کی شاعری کے حوالے سے، آپ کے ادبی کام کے حوالے سے ہم نے گفتگو جاری رکھنی ہے. اچھا. ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ہم ڈاکٹر سغرا صدف صاحبہ سے گفتگو کا سلسلہ دوبارہ جاری کریں گے. پی ٹی وی پیش کر رہا ہے اینڈرائڈ اور آئی او ایس موبائل ڈیوائسز کے لیے کارپوریٹ ایپلیکیشن، نئی اور دلچسپ خصوصیات کے ساتھ، مزید فعالیت اور بہترین سہولیات کے ساتھ، جس سے ملے آپ کو مکمل اور اطمینان بخش احساس. خبروں کی دنیا سے ویب ٹی وی، پی ٹی وی نیوز، پی ٹی وی اسپورٹس، پی ٹی وی ورلڈ اور پی ٹی وی ہوم کی براہ راست نشریات تک، سماجی ذرائع اور رائے عامہ کے اظہار کے لیے ایک جامع ذریعہ، تاکہ آپ کر سکیں اپنے خیالات اور اپنی آراء کا اظہار اپنے نیٹ ورک سے. تو ابھی اینڈرائڈ اور آئی او ایس ایپلیکیشن انسٹال کریں اور اپنے قومی ٹی وی نیٹ ورک سے رابطہ قائم کریں. پی ٹی وی، قوم کی آواز. صدیوں میں دودھ اور جانشین کے ساتھ نیچرل ہے. صدیوں میں دودھ اور جانشین کے ساتھ نیچرل ہے. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب، بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی آپ کی کتابوں کے حوالے سے. آپ کی پہلی کتاب آئی 1998 میں کیوں مانوں ہار، شاعری کی کتاب اردو میں. اچھا، وہ بھی اسی لیے تھا کہ ایک جو لڑکی ہے وہ کسی والے سے بھی کسی سے کم تر نہیں ہے، نہ برتر ہے. تو اس کو آپ یہ کہہ گے کہ لڑکی ہے تو اس کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے. تو وہ یہ تھا کہ میں نے زندگی میں ایک خاتون ہونے کے حوالے سے ہار نہیں ماننی، بلکہ اسٹرگل کرنی اور آگے بڑھنا ہے. ایک عزم تھا شروع سے. میں نے ایک نظم لکھی تھی، اس میں یہ تھی چیزیں. تو اس کا نام بھی پھر میں کیوں مانوں ہار. تو وہ کسی نے کہا کہ یہ ہونا چاہیے تھا میں کیوں پہنوں ہار. جدا ہیں چاہتے ہیں اپنی. جی، جدا ہیں چاہتے ہیں اپنی میرا دوسرا مجموعہ کلام تھا. اس کے بعد پھر میرے پنجابی کے 2 شعری مجموعے شائع ہوئے، مائنی میں کنو اکھا اور مورکھ مان.
अच्छा। और फिर जो उसके बाद काफी वक्फा आ गया मेरी शायरी में छपने में। अच्छा। इसलिए कि वो मेरी शादी हो गई और मेरी बेटी अल्लाह ने मुझे दी, और माँ का आपको पता है कि मैं समझती हूँ कि औरत का सबसे बड़ा किरदार माँ का किरदार है। मैं लिखती तो रही क्योंकि साथ साथ मेरा जो तहकीक का काम भी चलता रहा। मैंने फैज साहब पे एक किताब लिखी और सोशल फिलोसफी ऑफ फैज एंड फैज, जी जी, और तराजम भी किए। और मेरी फिर लेटेस्ट जो किताब आई वो वादा थी उर्दू शायरी की। हाँ जी। और तकरीबन मेरी कोई 13-14 किताबें छप चुकी हैं और कोई 5-6 इस वक्त जो है वो लाइन में है, जिसमें उर्दू अफसानों की किताब है, पंजाबी कहानियों की किताब है, पंजाबी शायरी की किताब है, और इसके अलावा कुछ तहकीक की किताबें हैं। एक अंग्रेजी नावल मैंने लिखा है, वो भी उसमें अच्छा। मतलब जा रहा है। तो अब मैं, क्योंकि मेरी बेटी थोड़ी बड़ी हो गई, अब फिर मुझे टाइम मिल रहा है, तो अब मैं कंसंट्रेट कर रही हूँ उस पर। अच्छा डॉक्टर साहब, आपका एक कॉलम का मजमूआ वो भी तो शाया हुआ नुक्ता के नाम से? जी, नुक्ता। मैं कुछ 5-6 साल से जंग में कॉलम लिखी हूँ, और उसमें नुक्ता, आप देखे ना, बुल्ले शाह की एक कलाम का एक है कि एक नुक्ते विच गल मुकदी है, एक नुक्ता यार पढ़ाया है। उसमें बुल्ले शाह ये कहते हैं ये कायनात जो है इसमें तमाम मखलूक एक नुक्ते की तरह है। यानी नुक्ता वो छोटा अदद है जिसको अब तकसीम नहीं कर सकते। इसी तरह वो कहते हैं कि तमाम मज़ाहब, तमाम नस्लों के लोग एक ही खुदा की मखलूक है, इसलिए वो नुक्ते की तरह है। तो मैंने, क्योंकि वो मेरे इसमें सूफियाना रुझान से मिलता था, इसलिए मैंने नुक्ता उसका नाम रखा। और माशाल्लाह दूसरी भी मेरी कॉलमों की किताब जो इस साल आ रही है। अच्छा। और इसके अलावा इंतखाब मैंने किया, जो शायरी का, जो पॉपुलर शायरी है वो भी तेरी खुशबू लाती है। फिर अताउल्लाह कासमी साहब की एक बड़ी मारूफ किताब है अताइये, उसका तर्जुमा किया पंजाबी में, और अल्केमिस्ट का तर्जुमा मैंने किया पंजाबी में। बहुत सारी मेरी और भी पंजाबी कायदा मैंने बनाया, और बलोचिस्तान में जो कायदा लगा है वो भी मैंने बनाया था। तो एक मैंने और कायदा बनाया है जिसमें मैंने चारों सूबों की जो ज़बानें हैं उनको डाला है, उर्दू को भी। अच्छा। ताकि एक बंदा जो है वो कुछ बुनियादी लफ्ज पश्तो के भी सीख सके और बुनियादी लफ्ज हिंदी के भी सीख सके, और बाकी जो हमारी अपनी पंजाबी है वो भी उसको पता हो। अच्छा डॉक्टर साहब, आप जिस इदारे की सरबराह हैं, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर की, उसके क्याम के अगराज़ व मकासद क्या थे और उनको किस हद तक हासिल कर लिया गया? जी, ये इदारा जो है ये बाकी सूबों के मुकाबले में बहुत देर से बना, इसलिए कि बाकी सूबों में तो फौरन नहीं, तकरीबन सिंध में तो बहुत ही तरक्की हुई मादरी ज़बान के हवाले से, लेकिन यहाँ लाहौर में आप देखें, पंजाब में जो है ये बहुत देर से बना। और 2007-2004 में ये इदारा बना, लेकिन जिस बिल्डिंग में हम हैं ये तकरीबन 2007 में बनी है। और इसके बुनियादी मकासद है कि पंजाब की ज़बान को, पंजाब के कल्चर को और पंजाब के आर्ट को प्रमोट करना। और इस हवाले से हम एक मैगजीन निकालते हैं, हमारा एक FM 95 रेडियो है, चैनल है, और पहला पंजाबी चैनल है सरकारी। इसके अलावा किताबें छापते हैं, सूफिया पर रिसर्च कराते हैं जी। फिर हमारे पास एक लाइब्रेरी है जिसमें कंप्यूटराइज्ड बुक्स हैं, तकरीबन सारा उसमें जो मैटर है 8-10 हज़ार के करीब हमारे पास किताबें हैं। बहुत सारी हम कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, सेमिनार्स करते हैं। तो मेरा ख्याल है कि हम जो मकासद हैं इस इदारे के उनको फुलफिल करने की तरफ चल पड़े हैं। सही। लेकिन क्योंकि इदारा इतनी देर से बना है तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि हमने सारे काम कर लिए हैं, क्योंकि बहुत सारे काम अभी रहते हैं। सही है, और वो इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आप टीवी की कंपेयर भी हैं, रेडियो की आप ब्रॉडकास्टर भी हैं, कॉलम निगार भी हैं, तो ये प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की तरफ आना कैसे होगा? टीवी पे तो तकरीबन जब मेरी किताब आ गई तो मैं 1998-99 से मैं वो पढ़ रही थी मुशायरे वगैरह। सही। या बाकी जो यूनिवर्सिटी में भी पढ़ते थे तो मुख्तलिफ कोई इकबाल पे प्रोग्राम हो रहा है, क्विज हो रहे हैं, उसमें आते रहते थे पीटीवी पे। तो पीटीवी से तो रिश्ता बड़ा ही पुराना है। एक दफा करामत मुगल साहब का मुझे फोन आया और उन्होंने कहा कि आप आ सकती हैं टीवी पे। के जी आ सकती हूँ। मैं आई तो उन्होंने कहा कि हम एक पंजाबी का प्रोग्राम कर रहे हैं और उसके लिए हम चाहते हैं कि आप उसको कंपेयरिंग उसकी करें। स्क्रिप्ट पढ़ने को कहा कि ये कैमरे की तरफ देख के आपने तो ये बातें करनी है। तो मैंने बातें कर दी
उन्होंने उसके बाद दूसरे दिन रिकॉर्डिंग रख ली और फिर तकरीबन 2 साल वो प्रोग्राम मैंने किया। उसके बाद सुफन देवार, सूफी संग और अभी मेरा आजकल भी प्रोग्राम एक चल रहा है म्यूजिक पे, तो ये फिर सिलसिला जारी है अभी तक। और तो रेडियो में डेली प्रोग्राम करती हैं? और बल्कि मेरे पास एक और भी एजाज है कि 2008 में मुझे PTV की तरफ से अवार्ड भी मिला बेस्ट कंपेयर का। जी जी बिल्कुल जी। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं कि एक मुंतजिम, एक शायरा, एक अदीबा, एक मीडिया पर्सन, इन सबको अगर आप मिलाएं तो इनमें से डॉक्टर सुगरा सदफ को अपना कौन सा किरदार पसंद है? मुझे तो सारे किरदार पसंद है क्योंकि ये मेरे ज़ात के इज़हार है ना सारे। लेकिन बुनियादी तौर पे मुझे लगता है जैसे मैं एक शायर हूँ, ख्वाब देखने वाली लड़की हूँ, गीत गाने वाली लड़की हूँ, तो अपने आप को मैं एक टीनेजर लड़की समझती हूँ तक। ठीक है आप और मैं समझती हूँ जब हमने अपने आप को बूढ़ा समझ लिया बस खत्म होगी बात। बिल्कुल। तो वो मेरा रूप जो अपनी नजरों में है वो एक लिखारी का है, अहसास जो बंदा है जो अपनी नब्ज के साथ पूरी कायनात को महसूस करता है, लोगों के दुखों को महसूस करता है और खुशियों में शरीक होना चाहता है, और वो कोई एक मैकेनिकल बंदा नहीं है जो हिसाब किताब फाइलों के कर रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब आप पंजाब यूनिवर्सिटी के सेनेट की रुकन भी हैं और कैमरा पंजाब की भी अब रुकन है। इन मुख्तलिफ वालों से देखा जाए तो हम अगर आपसे सवाल पूछें कि जो मीडिया है, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अदब के हवाले से अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है? मैं बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मेंबर हूँ, अकेडमी ऑफ लेटर्स की, गुजरात यूनिवर्सिटी की सिंडिकेट की मेंबर हूँ और पंजाब यूनिवर्सिटी की सैनेट की हूँ। इसी तरह ये पैमरा की मेंबर हूँ। तो पैमरा में जब मेरी सिलेक्शन हुई तो हमने बहुत काम किया यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे चैनल्स के पास अभी लाइसेंस ही नहीं है और वो प्रोग्राम जो करते हैं उसमें फिर एक ऐसे अजीबोगरीब प्रोग्राम करते हैं लोगों को तकसीम करने वाले। तो कोशिश हमने की कि लोगों को एक ज़ाब्ते के तहत लाया जाए। अब देखिए PTV ने एक म्याद सेट किया, बाकी चैनल को जब आपने आज़ादी दे दी जिसका जो दिल किया बोल रहे हैं। अगर आपसे मेरी मुखालफत है तो मैं यहाँ बैठ के जो मर्जी कह दूँ, आपको हक भी नहीं कि आप कम अज कम अपने बारे में बात तो करें या आपके बिहाफ पे कोई बंदा बात करे। तो ये हमने कहा कि अगर आप किसी के बारे में प्रोग्राम कर रहे हैं तो उसको भी हक दें कि अपना मौक़िफ़ बयान करे। उसमें बड़े सख्त फैसले भी किए और अल्लाह का शुक्र है कि अच्छा बेहतर जा रहा है। तो मैं समझती हूँ कि हमारे जो मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ये अदब और कल्चर के हवाले से अपना किरदार बिल्कुल भी अदा नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से हम कोई सिविलाइज्ड कौम नहीं बन सके। हमारा एक बस अजीब सा बन गया कि शाम को अपने 4 बंदे बैठा कर उन पे बात कर रहे हैं, लड़ रहे हैं लोग। कभी किसी ने किसी पॉपुलर जो कंपेयर उसने कल्चर पे प्रोग्राम किया, म्यूजिक पे किया, शायरी पे किया, सिर्फ एक ही मौजू है सियासत सियासत सियासत। आप सियासतदानों से भी कल्चर के बारे में बात करें, आप मियां शहबाज शरीफ का प्रोग्राम करें, अदब पे बात करें, वो देखें आपको शेर सुनाएंगे, आपको गाने सुनाएंगे, ऐसी है। ठीक है ना। तो मैं ये समझती हूँ कि इस हवाले से थोड़ा काम करने की जरूरत है। अच्छा डॉक्टर साहब प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, सवाल मेरा आखिरी है, उसके बाद हमने आपसे आपका कलाम जरूर सुनना है। ठीक है। तो आप क्योंकि अपने इलाके की खवातीन के लिए बारिश का पहला कतरा साबित हुई, तो आपसे सवाल पूछना चाहूंगा कि पाकिस्तान की तमीर और तरक्की के हवाले से आप खवातीन का किरदार कैसा देखती हैं? मैं समझती हूँ कि खातून को जहाँ भी एतमाद से आप खड़ा करेंगे तो वो आपको हमेशा ऐसे नताइज देगी कि जिस पर मुआशरे को फख्र होगा। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि अगर आप उसके रास्ते में रोड़े अटकाएंगे तो वो कभी भी सही तरह से काम नहीं कर सकती। मैं तो उन खवातीन में हूँ कि मैं रोडों को ठोकर मार के फेंक सकती हूँ, क्योंकि मुझ पे एतमाद भी है और खुदा का करम भी है। लेकिन बाज़ औक़ात आप देखें मुख्तलिफ इदारों में मसाइल भी बहुत हैं, खवातीन के लिए अभी भी मसाइल हैं। अगरचे सरकार ने उनके लिए बड़े कवानीन भी बना दिए हैं, सारे मसले भी हैं, लेकिन फिर भी हमारी बच्चियों के लिए अभी चैलेंजेस हैं। तो मैं समझती हूँ कि अगर खवातीन को उनके एक मसावी हकूक दिए जाएं, और हकूक दिए हैं हमारी सरकार ने, तो सियासी हवाले से, समाजी हवाले से, अब देखिए औरत एक खानदान की सरबराह, एक माँ है बुनियादी तौर पर। तो जब औरत कायनात को देखती है तो माँ की नजर से देखती है कि इसमें मेरे बच्चे हैं, तो वो उसको अमन का गहवारा बनाएगी, ठीक है ना। तो वो उसको कभी जंगो जदल का वो नहीं मैदान बनाएगी। बिल्कुल सही। तो मैं समझती हूँ कि औरत जो आगे आएगी तो मुआशरा हमारा तहजीब का एक नमूना बनेगा। देखिए औरत किसी दफ्तर में होती है ना तो सारे बंदे अच्छे कपड़े पहन के आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है ना। तो ये एक हमारा मुआशरा ऐसी तरह ही है ना कि 2 पहियों वाली बात है, तो उसमें तवाज़न एक रखना चाहिए हमें। और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आने वाले जो वक्त है
آنے والا وقت اس میں بہتری ہوگی. آپ نے ایک بات کی تھی کہ بارش کا پہلا قطرہ, تو بارش کے پہلے قطرے کو بہت سارے اور بارش کا انتظام بھی کرنا چاہیے, اس کی ذمہ داری ہوتی ہے. تصوف میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب آپ نے کسی نے ہمیں اپنا مسئلہ بتا دیا تو پھر ہم پر ذمہ داری عائد ہو گئی کہ ہم کسی نہ کسی حوالے سے وسیلہ بنے اس کے لیے. اگر ہم خود اس کی مدد نہیں کر رہے تو اس کو رستہ دکھائیں, مایوس نہیں کرنا کہ کسی نے ہمیں کہا کہ یہ کام ہے تو ہم نے یہ نو نہیں ہے, اگر نہیں کر سکتے تو آپ نے اس کو رستہ دکھانا ہے کہ آپ اس طرف جاؤ, اس طرف سے پانی نہیں کر سکتی تو یہ ایسے ہو سکتا ہے. اس کو فون کروں, اس کو کہوں کہ کرے جو کر سکتا ہے, یا اس کو رستہ دکھاؤں. تو میں سمجھتی ہوں کہ میں نے اپنے علاقے کے حوالے سے, اپنے جو ریلیٹیوز ہیں ان کے حوالے سے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ کسی بچی کو کتابیں چاہیے, کوئی بچے کو بھی, اور بیواؤں کے حوالے سے بھی سارے میں نے اپنی زندگی میں یہ کیا ہے, اس سے مجھے سکون بھی ملا اور مجھے آنر بھی ملا, اور میں سمجھتی ہوں کہ جو میں ایک فیل کرتی ہوں ایک تمانیت وہ ملی, خدا کی قربت ملی مجھے, بالکل صحیح, اور احساس ملا. میں نے صرف یہ فیصلہ کیا کہ اپنی جو کمائی اس میں 10% میں نے مخصوص کر دے. یہ میں اس لیے بتانا چاہ رہی ہوں کہ سب لوگ اگر ہم یہ کریں تو ہمارے ملک میں کوئی غریب نہ رہے. بالکل ایسے. اب میں نے ایک لفافہ رکھا ہوتا ہے اپنے پرس میں 10%, تو میں کہیں مشاعرہ پڑا, اس میں مجھے 10,000 ملا, میں نے 1,000 روپیہ نکالا, اس میں میرا وہ لفافہ خالی ہوتا ہی نہیں ہے. اچھا, ماشاءاللہ. اور میں حیران ہوتی ہوں اس بات پہ. میں کہتی ہوں کہ ہر بندے کو جس کو خدا نے کچھ دیا اس کو آگے بھی دینا چاہیے, یہ نہیں کہ ہم اس کے اوپر سانپ بن کے بیٹھے. یہ بہت اچھا پیغام ہے, یہ پیغام ہے ایک میرا. اچھا ڈاکٹر صاحب, بہت اچھا پیغام آپ کی طرف سے آیا ہے. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ اختتام آپ کے خوبصورت کلام پر ہو. بسم اللہ. جو کہہ دیا وہ کر کے دکھانا پڑا مجھے. واہ. جو کہہ دیا وہ کر کے دکھانا پڑا مجھے, اس دل لگی میں جان سے جانا پڑا مجھے. واہ واہ. اس دل لگی میں جان سے جانا پڑا مجھے, جس کے بغیر سانس بھی لینا محال تھا, ہائے وہ ایک شخص بھلانا پڑا مجھے. واہ واہ, کمال ہے. اور جیون میں کوئی اور تھا, دل میں تھا کوئی اور. واہ. جیون میں کوئی اور تھا, دل میں تھا کوئی اور, دونوں سے دل کا حال چھپانا پڑا مجھے. بہت خوب, بہت خوب. اور ناراض تھی میں اس سے. ڈاکٹر صاحب مقرر. جی, جیون میں کوئی اور تھا, دل میں تھا کوئی اور. واہ. دونوں سے دل کا حال چھپانا پڑا. واہ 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 واہ. اور میرا حال اسی پہ ختم کرنا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین, ڈاکٹر سغرا صدر صاحبہ سے آپ ہماری گفتگو ملاحظہ فرما رہے تھے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.